अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 1 मई 2026 जुम्मे के दिन का आगाज़ हो चुका है। 3 से 4 ख़बरें हैं जो इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी है। सबसे पहली ख़बर हम आगाज़ कर लेते हैं द वन एंड ओनली अंसार अब्बासी साहब से। अंसार अब्बासी साहब ने ख़बर दी है कि ये जो 5 जजेस का तबादला हुआ है ना, उनमें से जो 2 जजेस हैं खादिम सुमरू साहब और अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब, इनका तबादला इसलिए नहीं हुआ कि पीपल्स पार्टी ये नहीं चाह रही थी। पीपल्स पार्टी ने रिक्वेस्ट की थी, पीपल्स पार्टी ने कहा था कि जनाब हम वोट नहीं देंगे, ऐसा हम नहीं करेंगे, ऐसा जुल्म हम नहीं होने देंगे। ये ख़बर दी है अंसार अब्बासी साहब ने। अब पाकिस्तान के किसी मामूली से बच्चे से भी पूछ लेना, जो 5वीं क्लास का बच्चा हो, वो भी आपको बता देगा कि ये झूठ है, सफ़ेद सरासर सफ़ेद झूठ है। पीपल्स पार्टी की क्या हैसियत है, क्या वक़्त है, पीपल्स पार्टी का कद काट बड़ा करने की ये एक नाकाम कोशिश है। आपने देखा ना कि ये जो मुज़ाकरात हो रहे थे ईरान और अमेरिका के दरमियान, चलें बिलावल को तो सफारतकारी का इस कदर इल्म या तजर्बा नहीं है या इस कदर एज नहीं है, लेकिन मुफाहमत का बादशाह तो आसिफ जरदारी साहब को कहा जाता है कि जो 2 आपस में लड़ रहे हों इनको सिला कराना वो आसिफ जरदारी का एक खासा है। उनको भी घास नहीं डाली गई, बल्कि वो तो अपने हल्के में जाकर बैठ गए थे। अब आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि एक शख्सियत जो कि स्टेट को रिप्रेजेंट कर रही हो, रियासत की नुमाइंदा हो, वज़ीर आज़म तो हुकूमत के नुमाइंदा होते हैं ना, सदर रियासत का नुमाइंदा होता है, वो शख्सियत जनाब उधर जाकर बैठ गई थी। और ये जो कहा जाता है ना कि आसिफ अली, ये जो मोहसिन नकवी साहब ने कहा था कि 100 अरब डॉलर मुल्क से बाहर गए हैं गुज़श्ता 3 सालों में, तो उसके मुतालिक भी यही कहा जाता है कि ये पैगाम आसिफ अली जरदारी साहब को था कि ज़्यादातर लोग ये पैसा ले जाने में आपके लोग मुलव्वस हैं। और आप देख लेना कि आसिफ अली जरदारी साहब के मुतालिक एक ख़तरनाक बीमारी की अफवाह भी फैलाई गई कि इस किस्म की बीमारी का वो शिकार है, वो नाम मैं नहीं लेना चाहता, लेकिन उसका कोई इलाज भी नहीं है उस बीमारी का, तो ये ख़बर भी फैलाई गई। अब वजह क्या है? आसिफ अली जरदारी साहब के ख़िलाफ़, पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ सिंध में रोशन सिंध पाकिस्तान और इसके अलावा कई प्रोजेक्ट्स में नैब ने बाकायदा तहकीकात शुरू कर दी हैं अरबों की करप्शन की। तो ये आप ख़ुद अंदाज़ा लगा सकते हैं, क्योंकि बात यह है कि देखिए आसिफ अली जरदारी साहब ये कह रहे थे कि हमारा तो एग्रीमेंट हुआ था कि 2.5 साल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ होंगे और 2.5 साल हमारा वज़ीर आज़म होगा। तो इनको बता दिया गया था कि भाई जान, आप तो वज़ारत उज़्मा मांग रहे हैं, हम आपको सदारत से भी हटा देंगे, आपको सदारत से भी हटा दिया जाएगा। ये है असल हकीकत। जनाब अंसार अब्बासी साहब, आपने क्यों ये ठेका लिया हुआ है कि आपने पूरी ज़िंदगी शरीफ और जरदारी ख़ानदान की मदासराई करनी है, पूरी ज़िंदगी इन लोगों की मदासराई करनी है जिन्होंने IPPs जैसे बदतरीन ज़ालिमाना मुआहदे हमारे सरों के ऊपर मुसल्लत किए, और आज पाकिस्तान का एक एक मुतवसत तबके और गरीब तबके से ताल्लुक़ रखने वाला पाकिस्तानी जो है वो उसका कर्ज़ चुका रहा है। तो ये तो बड़ी अफसोसनाक बात है भाई, बहुत ही अफसोसनाक बात है। तो ये जो है ना अंसार अब्बासी साहब को अब मैं क्या कहूँ, क्या कह सकते हैं हम, इतना ही कुछ कह सकते हैं, और ज़्यादा कुछ कहूँगा तो फिर शिकायत होगी। दूसरी ख़बर की जानिब जनाब अब हम आ जाते हैं। वो ये है कि वो कप्तान का जो वकील है सलमान सफदर साहब, उन्होंने बेहतरीन हिकमत अमली अडाप्ट की थी कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और उस हवाले से हम 3 हफ़्ते पहले आपको बता चुके थे कि प्लान क्या है इमरान खान साहब को सज़ा देने का 190 मिलियन पाउंड केस में। तो उसमें हुआ क्या है कि हमने ये बताया था आपको कि प्रोसिक्यूशन ये चाहती है, नैब प्रोसिक्यूशन, कि इमरान खान साहब की सज़ा मुअत्तली को छोड़कर मेन अपीलों पे समाअत की जाए। इसका मतलब ये था कि जब तक मेन अपीलों का फ़ैसला नहीं आता, फ़र्ज़ के 6 महीने 7 महीने समाअत होती है, 8 महीने 1 साल समाअत होती है, तो जब तक उसका फ़ैसला नहीं आता उस वक्त तक इमरान खान साहब की सज़ा मुअत्तल ना हो बल्कि वो जेल में हो। तो हमने आपको ये बताया था कि इमरान खान साहब के वकीलों को ये हिकमत अमली अडाप्ट करनी चाहिए कि वो ये कहें कि नहीं, पहले सज़ा मुअत्तली पे हम बात करते हैं, सज़ा मुअत्तली पे हम बात करेंगे, पहले इमरान खान साहब के वकीलों को ये चाहिए। अब सलमान सफदर साहब ने और तहरीक इंसाफ की इमरान खान साहब की लीगल टीम ने उन्होंने होश के नाखून लिए और आखिरकार यही कहा कल कि हमने सज़ा मुअत्तली पे पहले बात करनी है। तो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनसे कहा भी कि क्या आप मेन अपीलों में
مین جو کیس ہے اس میں عمران خان صاحب کے وکیل نہیں ہیں، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، میں سزا معطلی کے حوالے سے عمران خان صاحب نے سگنیچر سائن کیا ہوا ہے، مین اپیلوں پہ جب سماعت ہوگی تو اس کے لیے ہو سکتا ہے عمران خان صاحب کسی اور کو ہائر کر لیں، تو میں نے سزا معطلی پہ پہلے بات کرنی ہے، پھر مین اپیلوں پہ بات کر لیتے ہیں نا۔ پہلے عمران خان صاحب کی سزا تو معطل کر دیں کہ وہ باہر آ جائیں، ٹھیک ہے، اور پھر وہ یہاں پہ پیش ہوں گے، حاضر ہوں گے، ہر سماعت میں حاضر ہوں گے، یہ بھی ذمہ داری ہے۔ تو یہ ایک حربہ تھا، ہتھ کنڈا تھا، لیکن شکر ہے، آپ دیکھیے انصاف دلانا تو ان کا کام نہیں ہے، وہ نہیں دلوا سکتے، فیصلے نہیں دلوا سکتے، یہ تو ایک حقیقت ہے وکلاء جو ہیں، لیکن حکمت عملی تو درست ہونا۔ حکمت عملی یہ ایفرٹ ہے جو سوشل میڈیا والے آپ سے مانگ رہے ہیں کہ آپ ایفرٹس تو کریں نا، آپ عدالتوں کے باہر بیٹھ تو جائیں نا۔ یہی کہا تھا نا عمران خان صاحب نے کہ اگر سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوتا کوئی کیس، آپ باہر بیٹھ جائیں، انٹرویوز دیں، سوشل میڈیا والے آئیں گے، یوٹیوبرز آئیں گے، انٹرنیشنل میڈیا کو جا کر انٹرویوز دیں، انگلش آپ بول سکتے ہیں، آپ ایک بیانیہ تو بنائیں نا۔ یہ بھی آپ نہیں بناتے تو پھر تو قصور ڈیفینیٹلی آپ لوگوں کا ہے۔ یہ تو دو خبریں ہو گئی۔ اب تیسری خبر کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ ایران امریکہ کے حوالے کے حوالے سے مجتبیٰ خامنہئی انہوں نے 13 پوسٹس کیے ہیں، 13 اپنے ایکس اکاؤنٹ پہ 13 ٹویٹس کیے ہیں۔ اب ظاہر ہے مجتبیٰ خامنہئی نامعلوم اور محفوظ مقام پہ منتقل ہیں، اور آج کل جس طرح وہ کمیونیکیشن کر رہے ہیں نا اپنے نمائندوں کے ساتھ، ریپریزنٹیٹو کے ساتھ، جن کے ذریعے پیغام پہنچانا ہو، یہ میں آپ کو بتا دوں کہ وہ جدید طریقے استعمال نہیں کر رہے، بلکہ جو قدیم طریقے تھے پیغام پہنچانے کے، انہی طریقوں کو انہوں نے اختیار کیا ہوا ہے۔ ان کے حوالے سے خبریں بھی پھیلائی گئی کہ مفلوج ہو چکے ہیں، آنکھ متاثر ہو چکی ہے، چہرے کا ایک رائٹ حصہ متاثر ہو چکا ہے، وغیرہ وغیرہ، لیکن انہوں نے ان کے آپ ایکس اکاؤنٹ پہ جائیں تو 145 پوسٹس ہیں، لیکن ان میں سے 13 پوسٹ انہوں نے کل ڈالی ہیں، اور وہ انتہائی خطرے کی گھنٹی ہے۔ اس میں واضح کلیئر کٹ پیغام دیا ہے کہ یہ جو مشرق وسطیٰ میں جتنا بھی فساد ہے، جتنا بھی اور جو مسائل ہیں وہ امریکی موجودگی کی وجہ سے ہیں، امریکی موجودگی کی وجہ سے، اور ہمارا یہ عزم ہے کہ امریکہ کے بغیر ہم اس خطے کو بحال کر کے رہیں گے۔ جب امریکہ یہاں سے چلا جائے گا تو یہاں پہ معاشی ترقی کا ایک امن کا اور معاشی ترقی کا ایک نیا دور شروع ہوگا۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارا اپنے پڑوسیوں کے ساتھ ایک رشتہ ہے، تعلقات پہ مبنی، احترام پہ مبنی ایک رشتہ ہے، ہمارا پانی مشترکہ ہے، ہم ابنائے ہرمز کو اس خطے کی ترقی کے لیے اپنے پڑوسی ممالک کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں، ان سب کو اپنی معاشی ترقی کے لیے ایکول اپرچونٹیز دینا چاہتے ہیں۔ اور پھر ایک جو بات انہوں نے کہی، دیکھیے باتیں تو انہوں نے بہت ساری کہی ہیں، جیسے کہ میں نے گزارش کی کہ 13 پوسٹس ہیں۔ ایک بات کہ ایرانی قوم کے اثاثے ہیں، کیا چیز؟ ان کا نیوکلیئر پروگرام، سول نیوکلیئر پروگرام، ان کا میزائل پروگرام، ابنائے ہرمز، یورینیم، یہ چیزیں ایرانی قوم ان کو اپنا اثاثہ سمجھتی ہے، اور 9 کروڑ عوامی قوم اپنے اثاثوں کی حفاظت کرنا جانتی ہے۔ یعنی یہ پیغام ہے واضح طور پہ کہ آپ ہمیں نیوکلیئر پروگرام سے دستبردار کرنا چاہتے ہیں، آپ ہمارے میزائل پروگرام کے اوپر جو ہے نا اس کا انسپیکشن کرنا چاہتے ہیں، آپ ہمیں جو ہے نا ابنائے ہرمز سے مشترکہ کنٹرول کرنے کی بات کر رہے ہیں، تو انہوں نے تو اپنے قومی اثاثے اس کو قرار دے دیا، اور کہا کہ ایرانی قوم ٹیکنالوجی کے میدان میں، نینو ٹیکنالوجی کے میدان میں، سائنس کے میدان میں، مذہب کے میدان میں، قومیت کے میدان میں، نیوکلیئر پروگرام کے میدان میں، میزائل ٹیکنالوجی کے میدان میں، ابنائے ہرمز، خلیج فارس، یہ تمام تر چیزوں کے میدان میں ایرانی قوم جو ہے ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے تیار ہے۔ واضح پیغام ہے، کلیئر کٹ پیغام ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو کہ آپ جو دھمکیاں لگاتے ہیں، جو آپ ٹویٹس کرتے ہیں کہ اسٹارم از کمنگ اینڈ نو باڈی کین اسٹاپ دس اسٹارم، تو جو کرنا ہے آپ کر لیں، آپ کو پوری آزادی ہے۔ بہت شکریہ۔